बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आमशहरी आरिफ हमीद भट्टी। इसराइल ईरान जंग फैसला कुन मरहले में दाखिल हो रही है। डोनाल्ड ट्रंप ने अमेरिका ईरान को वार्निंग दी है कि वो सीज फायर करे, वरना वो खुद इसका हिस्सा बनेगा। दूसरी तरफ रूस ने वाशगाफ लफ्जों में अमेरिका को वार्निंग दी है कि वो बराह रास्त इस जंग का हिस्सा बनने की कोशिश ना करे और सोचे भी ना। हम दोनों मुल्कों पर नजर रखे हुए हैं। दूसरी तरफ इसराइल ने ईरान को इस सदर के बारे में आयतुल्ला हमनाई को कहा है हम उसको निशाना बना सकते हैं, जिस पर ईरान की मीडिया के मुताबिक उन्होंने कहा अगर इसराइल ने ऐसा सोचा भी तो ऐसा जवाब देंगे कि आने वाले वक्तों में इसराइल किसी मुल्क पर हमले के काबिल भी ना रहेगा। नाज़रीन, इसराइल पर गुज़श्ता रात ईरान ने जो हमले किए उसके बाद इसराइल की चीखें सुनाई दे रही हैं कि डोनाल्ड ट्रंप को G7 इजलास छोड़कर वापस आना पड़ा। मेरे साथ सीनियर जर्नलिस्ट इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट बाबर डोगर साहब हैं। बाबर डोगर अपडेट के नाम पर वीलॉग भी करते हैं। आज की गुफ्तगू हम सारी इनसे सुनेंगे। अस्सलाम वालेकुम बाबर साहब। वालेकुम सर, क्या हाल है? बाबर साहब, ये कल डोनाल्ड ट्रंप ने बड़ा सख्त बयान दिया है कि ईरान इमीडिएटली सीज फायर करे और इसकी कोई शर्त नहीं मानी जाएगी। और इसराइल ने उससे बढ़ के कहा है कि पहले तो हमें खदशा था कि ये एटमी ताकत बनने जा रहा है, अब मिसाइल सिस्टम भी खत्म करे और सिफर से शुरू करे। डू यू थिंक ईरान ये तमाम शराइत मान जाएगा? सर, आज आयतुल्ला खामनाई का जो उन्होंने अवाम को एड्रेस किया उसमें उन्होंने जवाब दे दिया। उन्होंने कहा जी ये तो पॉसिबल नहीं है, ईरान कभी भी सरेंडर नहीं करेगा। उन्होंने कहा जी हम लड़ेंगे, और जो दुनिया ईरान को जानती है उनको पता है कि ईरान की सूरत में सरेंडर नहीं करेगा, बल्कि इसराइल को उसने जो जुर्म किए हैं उसकी सजा मिलेगी, वो बड़ी खौफनाक सजा मिलेगी। ये तो उन्होंने बड़ा क्लैरिटी के साथ कह दी है। जहां तक बात आपने कही अमेरिकन प्रेसिडेंट की, तो उन्होंने जब G7 से आए तो उसके बाद उन्होंने जो बड़ी स्टेटमेंट दी कि 2 दिन के अंदर तेहरान की 1 करोड़ आबादी तेहरान खाली कर दे, और अगले 2 दिन में बहुत बड़ा होने वाला है। और आज इसराइल, पूरे इसराइल में आपको पता है कि बिलबोर्ड लग गई है, उसमें कहा कि ट्रंप तुम आओ और इस जॉब को खत्म करो, ये जो जॉब है इसको फिनिश करो। यानी कि इसराइल ने हाथ खड़े कर दिए हैं। नेतन्याहू तो यहाँ तक आ गया, उसने कहा जी कि ट्रंप जब वो अपनी कैंपेन चलाए थे, जो अटैक किए, 2 अटैक हुए थे, वो भी ईरान ने किए। तो ये वो तो अब चाह रहे कि वो तरले मिन्नतों पे आया हुआ है नेतन्याहू कि किसी सूरत में ट्रंप आए और हमें ईरान के हाथों बचाए। अब वहां पर जो जोहरी तवानाई के जो 2 बड़े वहां पर हैं, एक नतंज में है, दूसरा फुर्दो में है। फुर्दो में जो है वो पहाड़ों के नीचे बंकर्स बने हुए हैं जहां पर उनका जोहरी प्रोग्राम चल रहा है। यानी कि ईरान का जो पहाड़ों के नीचे जोहरी प्रोग्राम चल रहा है, जिसमें उन्होंने 107 भी गालबन कहा कि ड्रोन तैयार कर रहे हैं। जी, जोहरी प्रोग्राम चल रहा है। अब असल इशू ये है कि भट्टी साहब, इसराइल जो है वो उसकी एक्सेस वहां तक नहीं है। उसको पता है कि वो जोहरी एसेट्स को ख़त्म नहीं कर सकता। दूसरी बात ये, जिस तरह से ईरान इसराइल पे अटैक कर रहा है, उससे इसराइल खासा परेशान है। आप देखें कि इसराइल प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू जो पहले ये कह रहे थे कि जी जोहरी तवानाई ईरान की, हमें उससे खतरा है, अब वो कह रहे हैं कि मिसाइल सिस्टम से भी खतरा है, बल्कि ये कह रहे हैं कि ये जो गवर्नमेंट है इससे भी हमें खतरा है, हमें आयतुल्ला खामनाई से भी खतरा है, तो इन सबको खत्म कर दिया जाए। अब जो ट्रंप है, ट्रंप की एक चीज है कि ट्रंप जो कहते हैं ना उस पर यकीन नहीं करना चाहिए। बट साहब उनकी स्टेटमेंट बदलती है। G7 पे जब वो वहां से निकलने लगे तो उन्होंने कहा कि जनाब मैं सीज फायर कराने के लिए जा रहा हूँ। अमेरिका पहुंच के उन्होंने एक नया स्टेटमेंट दे दिया कि जी मैं सीज फायर करने के लिए नहीं, बल्कि मैं तो इस जंग का खात्मा करने आ रहा हूँ कि आइंदा इस जंग हो ही ना, और उसका हल ये है कि ईरान से उसका न्यूक्लियर एसेट छीन लिए जाए और ईरान मुकम्मल तौर पे अच्छा बाबर साहब, सरेंडर कर मैं दे। माफी चाहता हूँ, बीच में सवाल आ रहे हैं। गुजारिश ये है, पहले तो इसराइल ने ईरान पर खदशा इस बात पर किया कि हमें खदशा है कि इन्होंने एटम बम बनाया। अब वो कह रहे हैं अपना मिसाइल सिस्टम भी खत्म करें। एयरफोर्स उनकी है नहीं, 1979 से उन पर सेंशन है। तो क्या समझते हैं पूरी दुनिया, बजाय इसके कि ट्रंप इसराइल को रोके कि आपने हमला क्यों किया? आप खुद ही कह रहे थे, CNN और इंटरनेशनल जो इंटेलिजेंस इदारे हैं उन्होंने कहा उनके पास एटम बम नहीं है। आइए तो आइए, ये जो है दुनिया का एक ही अदारा है ना जो इसको डील करता है, तो उसका जो हेड है राफेल ग्रोसी, उसकी स्टेटमेंट आ गई कि ईरान ने अभी तक एटम बम नहीं बनाया। राफेल ग्रोसी के बयान को
کبھی کیا امریکہ پھر کیوں اتنی ضد کر رہا ہے کہ اور اسرائیل کیوں ضد کر رہا ہے کہ ایران بغیر کسی غلطی کیے اپنی غلطی پر معافی مانگے اور اپنے ملک کو تباہ کر لے؟ اور اس کو دنیا آپ کس نظر سے دیکھے گی؟ رشیا کا کیا رول دیکھتے ہیں، معافی چاہتا ہوں، اور مسلم امہ کا کیا رول دیکھ رہے ہیں، خصوصاً پاکستان کا کیا رول دیکھ رہے ہیں آپ؟ آنے والے دنوں میں یہ جنگ بڑھے گی یا رک سکتی ہے؟ دیکھیں بھٹی صاحب، ایران کے دو بڑے مراکز ہیں، ایک فردو ہے اور دوسرا نتنز ہے۔ نتنز پہ تو اسرائیل نے اٹیک کیا ہے، لیکن فردو جو ہے اس پہ ابھی تک اسرائیل وہاں تک ایکسیس نہیں کر سکا۔ وہ پہاڑوں کے نیچے بنکرز ہیں اور اس کو جو تباہ کر سکتے ہیں وہ امریکہ کے پاس یہ کہا جا رہا ہے کہ ایسے ڈیزی کٹر جو بم ہے، جو بنکرز جو ہیں ان کو تباہ کر سکتے ہیں۔ یہ 13,600 kg وزنی بم ہے جس کو خاص طیارے ہی لے کے چل سکتے ہیں، اور یہ صرف امریکہ ہی استعمال کر سکتا ہے۔ امریکہ نے اسرائیل کو یہ ہتھیار نہیں دیا، یہ بم نہیں دیے۔ اب اسرائیل یہ کہہ رہا ہے کہ امریکہ یہ بم استعمال کرے اور زیر زمین جو ان کے بنکرز ہیں، جہاں پر ان کے میزائل بنتے ہیں، جہاں پہ ان کے نیوکلیر ایسٹ جو ہیں وہ انریچمنٹ ہو رہی ہے اس کی، ان سب کو تباہ کرے۔ اس لیے وہ امریکہ کو کہہ رہا ہے۔ اور تیسرا یہ ہے، آیت اللہ خامنائی جو ہے اس کا بھی وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ اس کو بھی ٹارگٹ کیا جائے تاکہ یہاں پر چینج آف رجیم بھی ہو جائے، اپنی مرضی کی یہاں پہ گورنمنٹ بھی آ جائے۔ تو یہ ساری چیزیں امریکہ کی مدد کے بغیر نہیں ہو سکتی۔ میں پھر آپ سے سوال کروں، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ امریکہ اس جنگ کا ڈائریکٹ حصہ بنے گا؟ اگر وہ بنتا ہے تو آپ رشیا کو کہاں دیکھتے ہیں؟ چین کو کیا دیکھتے ہیں؟ مسلم امہ کو کیا دیکھتے ہیں؟ کیا آپ سمجھتے ہیں تمام ممالک بشمول پاکستان، مڈل ایسٹ، یہ سارے خاموش تماشائی بنتے دیکھتے رہیں گے اور اسرائیل کو اور امریکہ کو اجازت دیں گے کہ وہ ایران کو صفحہ ہستی سے، جیسے انہوں نے کہا، تہران خالی کر دے؟ تو کیا مستقبل میں ایران کا مستقبل کیا دیکھتے ہیں؟ بھٹی صاحب، اگر امریکہ اس میں کودا، ایک بات میں کلیئرٹی کے ساتھ کہہ رہا ہوں، تیسری جنگ عظیم سٹارٹ ہو جائے گی۔ رشیا اور چائنا کسی صورت میں یہ ان کے مفاد میں نہیں ہے کہ ایران اس طرح سے تباہ ہو جائے امریکہ اور اسرائیل کے ہاتھوں۔ دوسری بات یہ ہے کہ ٹرمپ کے اوپر خود اندر سے، امریکہ کے اندر سے بہت پریشر ہے۔ ریپبلکنز جو ہیں وہ ٹرمپ کو بار بار کہہ رہے ہیں کہ جناب پوری کیمپین میں تم نے کہا تھا کہ تمہارا پیس میکر کا رول ہے اور ہم کسی جنگ کا حصہ نہیں بنیں گے۔ امریکہ کے اندر ٹرمپ نے یہ کہہ کے الیکشن جیتا ہے۔ اب اس پہ امریکہ کے اندر سے شدید پریشر ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اب انٹرنیشنل اخبارات جو ہیں وہ یہ بھی رپورٹ کر رہے ہیں کہ ٹرمپ یہ چاہتا ہے کہ کسی بھی کہ کوئی نہ کوئی ایسی ڈپلومیٹک چیز ہو جس سے اس کی فیس امیج بھی ٹھیک ہو جائے اور جنگ بھی رک جائے۔ تو وہ اس طرح کی ایفرٹس کر رہا ہے کہ کوئی ڈپلومیٹک ایفرٹ کر لے۔ اس میں پوٹن سے بھی بات کی ہے، اس میں وہ اور بھی لوگوں کو انگیج کر رہے ہیں۔ آپ کہہ رہے ہیں پوٹن سے ہو گئی، آج انہوں نے رشیا نے کہا کہ امریکہ کو اسرائیل کی براہ راست فوجی معاونت سے خبردار کیا اور کہا کہ اس کا تصور بھی نہ کرے امریکی امداد اسرائیل کو مسئلہ وسطی میں عدم استحکام پیدا کرے گی اور ہم اس کو برداشت نہیں کریں گے۔ اور چین بھی اسی قسم کے بیانات دے چکا ہے۔ لیکن آج رات جو سی این این نے غالباً خبر دی ہے، وہ پچھلے تقریباً ایک ہفتے سے پاکستان کے فیلڈ مارشل محترم سید عاصم منیر صاحب وہاں، اور کہا جا رہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ سے بھی ان کی ملاقات ہو رہی ہے۔ کیا اس دونوں کی ملاقات اس ریجن میں امن کا باعث بن سکتی ہے؟ آپ اس ملاقات کو کس تناظر میں دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے بھٹی صاحب، آج جو رشیا کے ڈپٹی فارن منسٹر ہیں سرگئی ریاکوف، انہوں نے یہ سٹیٹمنٹ دی ہے اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ رشیا امریکہ کے ساتھ کانٹیکٹ میں ہے۔ چائنا جو ہے انہوں نے بھی اپنا کنسرن شو کیا ہے کہ امریکہ اس چیز سے باہر ہے۔ خاص طور پر انہوں نے جو تہران کی 1 کروڑ آبادی سے کہا ہے کہ وہ باہر چلے جائیں اور ہم ایرانی روحانی سربراہ جو ہیں ان کو ٹارگٹ کر سکتے ہیں۔ اس سے پوری دنیا میں تشویش کی لہر دوڑ گئی، کیونکہ یہ نہیں ہو سکتا کہ کسی ملک کو یہ اجازت دے دی جائے کہ وہ ہیڈ آف دی اسٹیٹس کو اڑا جائے اور وہ کہے کہ نہ اس ملک کو یہ ساری آبادی باہر چلے جائے۔ یہ تو پھر ایک نئی روایت پڑ جائے گی، یہ ساری دنیا میں یہ ہو جائے گا۔ یہ اس طرح سے کہ خالی ایران اسپیسیفک نہیں ہو سکتا۔ ڈو یو تھنک صرف ٹرمپ اور یا نیتن یاہو صرف ایک دھمکیاں دے رہے ہیں، وہ یہ خفت مٹانا چاہ رہے ہیں کہ جو تھریٹس کی تھی کہ ان کی ساکھ بھی رہ جائے اور ایران بغیر سوچے سمجھے سیز فائر کر دے، جبکہ حملہ اسرائیل نے کیا اور ایران نے تو ابھی اپنے خیبر میزائل نہیں مارے؟ اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ایران کے پاس خطرناک ترین ہتھیار ہے، شاید 107 ڈرونز۔ اگر وہ اٹیک کرتے ہیں تو وہ تو اسرائیل کے لیے تو بچنا مشکل ہوگا۔ کیا اس سے پہلے آپ جنگ بندی دیکھ رہے ہیں یا اس جنگ کو آگے جاتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟
بھٹی صاحب آج جو آیت اللہ خامنائی جو ہیں انہوں نے جو پبلک کو ایڈریس کیا اس میں تو کوئی خوف ڈر نام کی چیز نہیں ہے. انہوں نے کہا جی کہ ہم تو پیچھے نہیں ہٹیں گے, کسی صورت میں پیچھے نہیں ہٹیں گے. ابھی ہمارے پاس بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ہم نے استعمال نہیں کی اور اسرائیل کو اس کے جرائم کی سزا ہر صورت میں ملے گی. وہ تو ڈٹے ہوئے ہیں. اس سے تو لگ رہا ہے کہ ایران تو پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے. اب ٹرمپ جو ہے, ٹرمپ کو تو گھسیٹا جا رہا ہے نیتن یاہو. اب ویسٹرن میڈیا یہ کہہ رہا ہے کہ نیتن یاہو جو ہے وہ ٹرمپ کے پاؤں پڑا ہوا ہے کہ کسی طریقے سے اس جنگ میں میرا ساتھ دو تاکہ کوئی فیس سیونگ ہو جائے. ٹرمپ ابھی تک صرف دھمکیاں دے رہے ہیں, ابھی تک انہوں نے پریکٹیکلی کچھ نہیں کیا. ماسا ہے کہ اسرائیل کے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں لیکن انہوں نے خود امریکہ وہ صرف دھمکیاں دے رہا ہے. اور میں معافی چاہتا ہوں, سی این این اور بی بی سی نے لکھا تھا کہ جو 5واں حملہ ایران نے اسرائیل پر کیا تل ایبا پر اور ایک دوسرے شہر پر, انہوں نے کہا کہ ہم نے پہلی دفعہ اسرائیل میں, بی بی سی نے یہ لکھا کہ تباہی دیکھی اور وہاں کے لوگوں کو زیر زمین بنکر میں چھپتے ہوئے دیکھا ہے. لیکن اس کے باوجود ڈونلڈ ٹرمپ امریکن پریزیڈنٹ دیکھے تو وہ بہت زیادہ اگریسو نظر آتے ہیں کہ ایران فوری طور پر ان کے پریزیڈنٹ کو نیتن یاہو نے کہا کہ ہم ٹارگٹ کر سکتے ہیں. کیا ٹرمپ اپنے ملک کی پالیسی کے خلاف جا رہا ہے؟ کیا آپ سمجھتے ہیں ریپبلکن ان کے ساتھ ہے؟ وہ اس کا انجام کیا دیکھ رہے ہیں اس جگہ؟ بھٹی صاحب, بچہ جو ہے وہ اسرائیل بچہ ہے, امریکہ باپ ہے. بچہ چیخے مارتا ہے, روتا ہے اور باپ سے کہہ رہا ہے کہ میری مدد کرو. باپ جو ہے وہ پھنسا ہوا ہے, اس کے اوپر اور بھی بڑے مسائل ہیں. ٹرمپ کے اوپر اندر سے بہت زیادہ پریشر ہے. نیتن یاہو, میں نے ابھی آپ سے کہا کہ پورے اسرائیل میں یہ بل بورڈ, بڑے بڑے بل بورڈ لگ گئے ہیں کہ ٹرمپ اس ایران کے حوالے سے جاب کو مکمل کرو, ہماری مدد کرو, آؤ ہماری مدد کرو. اسرائیل تو چیخے مارا, پاؤں پڑا ہوا ہے. ٹرمپ کے اندر, امریکہ کے اندر سے اس پہ پریشر ہے. امریکہ کی سینٹ کے اندر وہاں پر قراردادیں آ رہی ہیں کہ اس کی جو جنگ کے فیصلہ کرنے کی جو پاور ہے اس کو کرٹیل کیا جائے. سارے ریپبلکن جو اوپنلی اس کے خلاف بول رہے ہیں, اسے کہہ رہے ہیں کہ تم نے تو کہا تھا ہم کسی دوسری جنگ میں جائیں گے نہیں, تو اب تم کس طرح سے جنگ میں جا سکتے ہو؟ آج ان کے ایک سینیٹرز نے کہا ہے کہ جی ڈونلڈ ٹرمپ سے یہ پاور واپس لی جائے جس میں چاہے یہ انہوں نے سینٹ میں قرارداد پیش کر دی ہے. تو ٹرمپ پہ پریشر بہت زیادہ ہے امریکہ کے اندر سے, ساری دنیا سے. آپ جرمنی کا بیان دیکھیں, جرمنی بھی اس کے خلاف بول رہا ہے. G7 کو سائڈ پہ کر رہے ہیں, یورپ سے واضح آ رہی ہے اس کے خلاف, ساری دنیا سے واضح آ رہی ہے. صاحب یہ یو این او اقوام متحدہ ہے, یہ کبھی بھی کوئی اہم رول ادا نہیں کر سکا. کیا یہ صرف ایک ڈاکومنٹیشن پہ ایک یو این او رہ گئی ہے؟ اس کا رول کیوں نہیں واضح ہوتا؟ کیا ان کے پاس پاور نہیں ہے, یا ویٹو پاور ہونے کی وجہ سے چند ممالک کے پاس ملک کو دنیا ایک تیسری جنگ کی طرف جا رہی ہے؟ بھٹی صاحب, لیگ آف نیشن جو تھی نا وہ بھی اسی لیے تباہ ہوئی تھی کہ اس کو جو سپر پاور تھی, جو بڑی طاقتیں تھی, اس کو کچھ سمجھتی نہیں تھی. وہ ایک موم کی ناک تھی, جدھر مرضی اس کو مروڑ لیتے تھے. اور یہی حال یو این او کا ہے. یو این او اپنی افادیت ختم کر چکا ہے. ہونا تو یہ چاہیے تھا غزہ پہ اسرائیل کو روک دیا جاتا, نہیں روک سکا. اب اس سے بڑی چیز سامنے آ گئی ہے. تو یہ اب دنیا کو دیکھنا پڑے گا کہ یہ اس طرح کے جو پلیٹ فارم ہے اگر افیکٹو نہیں ہے تو اس کا فائدہ ہی کوئی نہیں. 186 ملک ہے, 5 ملکوں کو اختیار دے دیا, وہ جو مرضی کرتے پھر. امریکہ جو دل کرتا ہے کر لیتا ہے. چلا 5 ملکوں میں کوئی ایک ملک بھی چاہے ویٹو کر سکتا ہے. یہ کون؟ امریکہ ہے, غالباً اس میں رشیا ہے. ابھی دیکھیں نا, ابھی بھی جو بھی قرارداد آتی ہے اسرائیل کو روکنے کے لیے یا اسرائیل کے خلاف, تو امریکہ اس کو ویٹو کر دیتا ہے, اس کو آگے جانے نہیں دیتا. تو یہ اس سے تو ملک دنیا میں جنگیں بڑھ رہی ہیں. اب دیکھیں دنیا میں ایٹمی جنگ کے خطرات بڑھتے جا رہے ہیں کیونکہ یو این او کمزور ہو رہی ہے. یو این او کو تگڑا ہونا پڑے گا. اور سیکنڈلی بات یہ کہ اس وقت ایران کے پیچھے چائنا اور رشیا آ کے کھڑے ہو گئے ہیں. پہلی دفعہ ہے کہ 21 مسلمان ملک جو تگڑے ہیں, خلیج کے ممالک جو ہیں, انہوں نے ایران کے حق میں اسٹیٹمنٹ. جان کی مال پاؤں تو ایک سوال کرنا, اگر آپ کا موڈ اچھا ہے, ماشاءاللہ مسکرائے بھی یا بڑے کم مسکراتے ہیں. گزشتہ روز بانی پی ٹی آئی عمران خان کی ہمشیرہ عظما کی ان سے ملاقات ہوئی. انہوں نے کہا کہ ملکی حالات دیکھتے ہوئے, انٹرنیشنل سیناریو دیکھتے ہوئے, بانی پی ٹی آئی عمران خان نے اپنی جو پروٹیسٹ کرنا تھا حکومت کے خلاف, 2 ہفتے کے لیے پروٹیسٹ آگے لے گئے ہیں. آپ اس اقدام کو کیسے دیکھتے ہیں؟ جی میں تو بڑی ان کی مہربانی ہے. یہاں پہ تو لاہور میں 2-3 لاکھ بندہ باہر نکلنے کو تیار تھا. اسی طرح کے پی کے سے تو 5-6 لاکھ بندہ تھا, 15-20 لاکھ بندہ اسلام آباد آ جانا تھا. ایک نیا مصیبت پڑ جاتی پاکستان کو. تو یہ ان کو بڑی مہربانی کی ہے, انہوں نے کہہ دیا کہ اس کو آگے لے جاتے ہیں. یہ تو ایک اچھی بات ہے. آپ نے یہ جو الیکشن ہوئے تھے 8 فروری 2024 کو, جو اتنی مسلم لیگ نون کو اکثریت دیکھی, آپ کی اسیسمنٹ الیکشن سے
8 फरवरी को हुई गालबन, 6 तारीख को 7 तारीख को क्या थी कि पीटीआई कितनी सीटें लेगी और नून लीग कितनी सीटें लेगी। यार भट्टी साहब जो अब वो तो हो गया, नहीं, जो होना था हो गया, अब जो गवर्नमेंट बननी है बन गई है, अब ठीक है। एक सीनियर सहाफी जिसने सारी उम्र न्यूज में इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म की, नेशन में की, मुख्तलिफ अदारों में आप ब्यूरो चीफ रहे, आप क्या समझते हैं जो 26वीं तरमीम है उसके बाद अदालतें बहुत ज्यादा आजाद है? नहीं, बिल्कुल आजाद नहीं है। नहीं, अभी आपने कहा जब बच्चा रोए तो बाप बोलता है, आपने इसराइल को बच्चा कहा, एक बाप पार्टी भी है, इस बाप पार्टी को कौन चलाता है? देखिए बड़े साहब, ये सबको पता है, सब जानते हैं, आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ। भल अब इसमें से आपने क्या निकालना? चले ये बात आपकी ठीक है, इस वक्त दुनिया का इशू तीसरी बड़ी जंग है, हाँ। लेकिन मेरी ये गुजारिश है कि हमारे आर्मी चीफ फील्ड मार्शल गए हैं, क्या आप नहीं समझते इस मौके पर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान या वजीर खारजा जो है हमारे इसहाक डार को भी इस मिशन में साथ होना चाहिए, या बहुत जरूरी था कि सिर्फ इंटीरियर मिनिस्टर और फील्ड मार्शल सब लेके गए और अल्लाह करे ये कामयाबी पाकिस्तान के हो गए, इसराइल और ईरान के दरमियान पाकिस्तान अमन कायम कराए? आप कैसे देखते हैं? बट साहब, मैं जब आप मेरे दोस्त हैं, भाई हैं, बड़े भाई हैं, मैं आपको भाई मानता हूँ, और मैंने आपसे मिलने आना होता तो मैं अपने दोस्तों को भी ले आना, चलो भाई चलिए। उन बात ये कि अगर मुझे मेरा मतलब कि चीफ मिनिस्टर के ना बाबर साहब आपने आना और अकेले ही आना है, तो मैं आपको 5-7 दोस्त या अपने साथी नहीं लेके आ सकता। तो अब अमेरिकन प्रेसिडेंट से मुलाकात करनी है, यहाँ तो 5-5 साल हुकूमतों को गुजर जाते हैं, प्राइम मिनिस्टर दिल में ख्वाहिश लेके चले जाते हैं, लेकिन अमेरिकन प्रेसिडेंट जो है टाइम नहीं देता। आपका क्या मतलब है कि वो यहाँ पे उन्होंने जंज बुलाई हुई थी कि ना प्राइम मिनिस्टर ने बुलाया, फॉरेन मिनिस्टर? मैं अल्फाज वापस लेता हूं, मेरे जिस बंदे ने मिलना था, जिससे वो मिलना चाह रहे थे, वो वहां पर मौजूद है। मैं गलती हो गई, दिल आजारी हुई तो गलती हो गई। नहीं, दिल आजारी की बात नहीं, ये फैक्ट की बात है। यहाँ फैक्ट की बात है। नहीं, मेरा मतलब है कि वहां पे अब आर्मी फील्ड मार्शल जो आसिम है वो ये कहें कि जनाब वो शबाशिब भी आ जाए, अगर आपकी इजाजत तो फॉरेन मिनिस्टर भी आ जाए, आपका क्या ख्याल है? ये एक दिन में ये मुलाकात तय हो गई है? हर दिन में मैं अल्फाज वापस लेता हूं, मेरी गुजारिश है इसमें बेहतर ये ना होता प्राइम मिनिस्टर नहीं तो कम से कम हमारे डिफेंस मिनिस्टर और खारजा मिनिस्टर भी साथ वन ऑन वन मुलाकात है, वन ऑन वन मुलाकात है, तीसरा बंदा कोई भी नहीं है वहां पर। तो फील्ड मार्शल के साथ कोई मिनिस्टर भी गए हैं या अकेले गए? देखिए, वजीर दाखिला उनके साथ गए हैं। अच्छा। वो वहां पर उनके साथ मौजूद है, लेकिन इस मीटिंग में सिर्फ फील्ड मार्शल है। लेकिन साहब ये एक बात सच है, अगर फील्ड मार्शल की वहां मौजूदगी में डोनाल्ड ट्रंप को उन्हें ईरान और इसराइल की जंग में, तो पाकिस्तान का इमेज दुनिया में इंशाअल्लाह के करम से बहुत बेहतर होगा, ये तो एक अच्छी खबर है। देखिए भट्टी साहब, ऑफ कोर्स इस वक्त अमेरिकन प्रेसिडेंट को इतना फारिग तो नहीं है कि वो इस तरह वहाँ पे बड़ी दुनिया, सारी दुनिया के हेड ऑफ स्टेट्स भी जाते हैं, आर्मी चीफ भी जाते हैं, जनरल भी जाते हैं, ये नहीं कि वहाँ पर हर एक से वो मिलते हैं। ये शेड्यूल्ड मीटिंग होती हैं, उसको पूरी तरीके से शेड्यूल किया जाता है और उसके बाद ये मुलाकातें होती हैं, और जंग है और उसमें उनको बुलाया गया। पाकिस्तान के ईरान के साथ बड़े खुसूसी ताल्लुकात हैं, इसमें कोई शक नहीं है, पाकिस्तान इसमें एक बेहतर रोल प्ले कर सकता है। अब इशू ये है कि मैसेज क्या है? क्या एक चीज तो क्लियर, आज सीएनएन में ये रिपोर्ट है कि अमेरिकी सदर भी इसका डिप्लोमेटिक हल ढूंढ रहे हैं, अगर ईरान कुछ कंसेशंस दे दे। मगर आपने पब्लिक स्टेटमेंट जो देनी होती है वो कुछ और होती है, ट्विटर पे जो आप स्टेटमेंट दे रहे होते हैं वो कुछ और होता है, लेकिन अंदर से जब चीजें डिप्लोमेसी की तरफ जाती हैं तो फिर कुछ लेना और कुछ देना पड़ता है। बाबर डोगर साहब बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आपने बाबर डोगर साहब की और मेरे छोटे से मासूमाना सवाल देखे। उम्मीद तो ये करते हैं कि ये ईरान और इसराइल जंग खात्मा होगा और अमेरिका जिद की बजाय मुल्की हकायक दुनिया में अमन कायम करने के लिए अपना किरदार अदा करेगा। अगर अमेरिका इस जंग का हिस्सा बनता है, रशिया और चीन और मुस्लिम उम्मा को इग्नोर नहीं किया जा सकता। ईरान के सदर आयतुल्लाह खamenei ने बताया है कि वो किसी भी कीमत पर अपना प्रोग्राम सिलेंडर नहीं करेंगे, क्योंकि इसराइल ने उन पर हमला किया है। आने वाले दिन दुनिया के अमन के लिए अहम है। हमारी दुआ है कि ये अगर कोई अमन होता है तो उसमें पाकिस्तान का मेन किरदार हो, हमारे फील्ड मार्शल सैयद आसम मुनीर साहब का भी रोल हो, लेकिन अमन कायम होना चाहिए, वरना हम ये दुनिया में एक तीसरी जंग की तरफ जा रहे हैं। अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद। नाज़रीन, माफी चाहता हूँ, बाबर डोगर साहब अपने वीलॉग करते हैं, बाबर डोगर अपडेट। काइंडली इनके वीलॉग सुना करें, इसे सब्सक्राइब करें, इन्हें आइकन बटन दबाएं, जैसे ही ये वीलॉग करे आप तक इंफॉर्मेशन आए। अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।